बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। तो व्यूअर्स, आज हम आपको सिखाने जा रहे हैं बड़ी यूनिक सी और अजीब सी रेसिपी, आपको ज़रूर पसंद आएगी और बड़ी मज़े की। तो हम क्या सिखाने जा रहे हैं हम आपको बताते हैं। हम आपको सिखाने जा रहे हैं डबल रोटी यानी कि ब्रेड की फ्रेंच फ्राइज़। तो बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। बाज़ बच्चे ऐसे हैं कि वो ब्रेड पसंद नहीं करते, ब्रेड खाते नहीं हैं। तो हमने सोचा कि उसको कुछ ऐसी चीज़ के साथ तैयार किया जाए कि बच्चे शौक़ से खा सकें उसको। तो बड़े भी यकीनन उसको बड़े शौक़ से और बड़े मज़े ले लेके खाएंगे। तो आप अक्सर ब्रेड लेते हैं तो ब्रेड की जो साइड होती है, जब स्लाइस की साइडें आप काटते हैं तो आप उनको ज़ाया कर देते हैं। तो हमने उनको आज ज़ाया नहीं किया, हम उनको इस उसको काम में लेकर आए हैं और उसकी हमने एक बड़ी मज़े की डिश तैयार की है। तो चलें आपको सिखाते हैं। मैं पहले आपको दिखाता हूं कि मैंने ब्रेड की साइड जो है वो किस तरह काटी है और किस तरह ली है। तो ये देखें, ये मैंने ब्रेड की कुछ स्लाइस है, उनके हमने ये साइडें जो है वो काट के रख ली हैं। ठीक है जी। इसके साथ हमने अब क्या करना है कि हमने एक मावा तैयार किया है। मावा तैयार किया जिसमें हमने लिया बेसन। बेसन हमने 2 से 4 चम्मच लिए हैं। ये देखें मेरे व्यूअर्स, ठीक है जी, 2 से 4 चम्मच लिए हैं। मैं आपको बता देता हूँ। और हमने उसमें क्या क्या डाला है। नमक डाला है, लाल मिर्च डाली है, कुटी लाल मिर्च डाली है, अजवाइन डाली है, ज़ीरा हमने कूट के पीस के डाला है, हरा धनिया, हरी मिर्च हमने चॉप करके इसमें डाली है। अच्छा, 4 टेबल स्पून हमने लिया बेसन, उसमें हमने हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च डाली है, हाफ़ टी स्पून हमने नमक डाला है और हाफ़ टी स्पून से कम हमने ज़ीरा जो है मसल के इसमें डाला है। इसी तरह हाफ़ टी स्पून से कम हमने अजवाइन जो है इसमें ऐड की है। तो हरी मिर्च 1 टीस्पून है, हरा धनिया 1 टेबल स्पून चॉप करके हमने इसमें ऐड किया। तो इसको हमने सब चीज़ों को हल्का सा पानी डाल के इनको अच्छे से मिक्स कर लिया, बीट कर लिया यानी कि। तो अब हम इसमें डिप करेंगे, डिप करके हम फ्राई पैन में फ्राई करेंगे। तो फ्राई पैन में हमने ऑयल जो है वो डाल लिया है, फ्लेम हमने ऑन कर लिया। तो हम फ्राई पैन जो है वो फ्लेम के ऊपर रखते हैं ताकि हमारा ऑयल जो है वो गर्म हो जाए। तो जैसे ही हमारा ऑयल गर्म होता है तो हम आपको फ्रेंच फ्राई करके दिखाते हैं। ठीक है जी। यकीनन आपको बहुत पसंद आएगी और बच्चे भी बहुत पसंद करेंगे, बल्कि बड़े भी चाय के साथ मज़े लेके खा सकते हैं, केचप के साथ, किसी सॉस के साथ, जैसे गार्लिक चिली सॉस है, केचप है, मेयोनीज़ है, मेयोनीज़ स्प्रेड है, आप उसके साथ भी इसको खा सकते हैं। तो मतलब कि आपको जो चीज़ अच्छी लगती है और पसंद है उसके साथ आप इसको बड़े मज़े से खा सकते हैं। ठीक है जी। तो हम तेल जो है हमारा गर्म हो रहा है, जैसे ही गर्म होता है तो हम फिर इसको अपनी फ्रेंच फ्राई को फ्राई करते हैं। तो यकीनन आपने पहले तो नहीं ये ब्रेड की या डबल रोटी की फ्रेंच फ्राई खाई होगी। तो हम आपको डबल रोटी की जो आप साइडें ज़ाया कर देते हैं या फेंक देते हैं, अब आप इंशाल्लाह साइडें जो है फेंका नहीं करेंगे, बल्कि बच्चों को, अपने लिए, बड़ों के लिए, अपने मेहमानों के लिए आप उसको यूज़ में लाएंगे और अपने अच्छे शाम की चाय के साथ आप खा सकते हैं, दोपहर की चाय के साथ आप खा सकते हैं। आप जब चाहें आप बच्चों को दे सकते हैं, बच्चे स्कूल लेकर जा सकते हैं अपने लंच बॉक्स के साथ, या बच्चे जो लंच बॉक्स नहीं खाते या लंच नहीं करते तो वो ये फ्रेंच फ्राई जो है वो अपने साथ लेके जाएं। हल्की सी केचप या किसी केचप का साशे जो है अक्सर मिल जाते हैं, वो साथ में दे दी तो बच्चे बड़े शौक़ से खाएंगे। तो चलें देखते हैं हमारा ऑयल जो है वो गर्म हुआ है कि नहीं हुआ है। तो अभी थोड़ा सा ठंडा है तेल, गर्म हो रहा है। जैसे गर्म होता है तो हम इसको फ्राई करते हैं। ठीक है जी। चलें। व्यूअर्स,
ہمارا آئل جو ہے وہ گرم ہو چکا ہے. چلیں اب اس میں ہم فرائی کرتے ہیں. اس کو ہم ایسے ڈپ کریں گے اس میں پہلے. یہ دیکھیں ڈپ کرنے کے بعد ہم آئل میں ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اپنے ماوے میں ہم اس کو ڈپ کر کے اس میں ہم ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو ویورز یہ ہم نے ڈال دی ہیں. تو ہم نے بالکل ہلکے فلیم پہ ان کو آہستہ آہستہ سے فرائی کرنا ہے. یہ دیکھیں زبردست، بہت زبردست کلر آئے گا اس کا، اور بہت ٹیسٹی، بہت مزے کی فرنچ فرائی جو ہے وہ بنے گی. آپ ضرور پسند کریں گے، آپ کے بچے پسند کریں گے، آپ کے مہمان جو ہے وہ مزے لے لے کے کھائیں گے. چلے اسے ہم پلٹاتے ہیں، سائڈ چینج کرتے ہیں ان کی ہم. یہ دیکھیں جی، اس کو ہم علیحدہ کرتے ہیں اس سے تاکہ یہ اس کو یہاں سے علیحدہ کر لیتے ہیں. چلیں جی یہ ہو گئی علیحدہ. اب اس کو پلٹا دیتے ہیں ہم. یہ سائڈ اس کی چینج ہو گئی، اس کی بھی سائڈ چینج کر دیتے ہیں، اس کی بھی سائڈ چینج کر دیتے ہیں ہم، اس کی بھی سائڈ چینج کر دیتے ہیں ہم. ٹھیک ہے جی. اس کو ہم اس سے پکڑ کے ایسے ایسے چینج کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. چین زبردست، بہت ہی اعلیٰ. یہ ہماری آہستہ آہستہ سے سلو فلیم پہ فرنچ فرائی جو ہے وہ فرائی ہوگی. تو اس کو پھر ایک مرتبہ ہم چینج کرتے ہیں. زبردست. یہ بالکل دیکھیں سیم ٹو سیم ایسے لگ رہا ہے جیسے ہماری پوٹیٹو کی فرنچ فرائی جو ہے وہ فرائی ہو رہی ہے، لیکن یہ ہماری بریڈ کی فرنچ فرائی ہے. ٹھیک ہے جی. بریڈ فرنچ فرائیز ود ٹماٹو کیچپ یا کوکٹل سوس کے ساتھ. آپ چاہے جس سے بھی آپ کھانا چاہے، منٹ سوس کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں، دہی کے ساتھ بھی اسے کھا سکتے ہیں. آپ کو جو اچھا لگے، جو پسند آئے اس کے ساتھ آپ اس کو کھا سکتے ہیں. شام کی چائے میں تو بہت ہی مزہ آئے گا. اس کی سائڈ پھر تھوڑی سی چینج کرتے ہیں. یس، یہ زبردست، یہ زبردست کلر آ گیا ویورز. تو اس سے زیادہ ہم نے اس کو کلر نہیں دینا، بالکل یہ پرفیکٹ کلر ہے اس کا، اور یہ کرسپی بھی ہو چکی ہے. اب ہم اسے جو ہے اپنی پلیٹ میں نکالیں گے، اور باقی کی جو فرنچ فرائی رہ گئی ہے وہ ہم فرائی کریں گے. تو چلیں جی ہم چیک کرتے ہیں اور اسے نکالتے ہیں. جی بالکل ٹھیک ہو گیا ہمارا کلر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویری گڈ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبردست. یہ ہماری فرنچ فرائی تیار ہو گئی ہے، یہ ہم نے نکال لی. اب ہماری جو باقی کی رہ گئی ہے اب وہ ہم ڈالیں گے، ڈپ کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کو ہم ڈپ کریں گے. ڈپ کرنے کے بعد ہم فرائی پین میں ڈالیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. زبردست. آپ ماوے میں جو ہے جو اپنا پیسٹ بنایا اس میں آپ نے اس کو اچھی طرح ڈپ کرنا ہے تاکہ اس پہ جو آپ کا پیسٹ ہے وہ اچھی طرح لگ جائے. اور نہ تو گاڑھا ہونا چاہیے زیادہ پیسٹ آپ کا، اور نہ ہی زیادہ پتلا ہونا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیں زبردست. اسے بھی ہم ویسے ہی فرائی کریں گے. ٹھیک ہے جی. اسے ہم چینج کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے جی. بس یہ دیکھیں تاکہ ہماری فرنچ فرائی آہستہ آہستہ سے فرائی ہو. یہ ہم نے ایک دم سے جو ہے اس کو کلر نہیں دینا، جلے نہیں، اور اندر سے بھی جو ہے بریڈ تھوڑی ہماری وہ پک جائے. تو ویورز یہ ہم نے پلیٹ میں نکال لیا. یہ دیکھیں زبردست کرسپی
فرنچ فرائی جو ہے وہ بن گئی ہے. ہم نے اس کے ساتھ کیچپ رکھی ہے, تھوڑی سی کاکٹیل ساس رکھی ہے. چونکہ مجھے کاکٹیل ساس زیادہ پسند ہے تو میں اس کے ساتھ کھاتا ہوں. بیٹی میری کو کیچپ سے بہت پسند ہے, بہت اچھی لگتی ہے, تو اس سے وہ کھاتی ہے. تو امید ہے کہ آپ کو میری ریسپی جو ہے کمنٹس میں ضرور مجھے بتائیے گا کہ آپ کو میری ریسپی کیسی لگی. تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا, بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے, اور ہم اسی طرح کی مزے کی ڈشیں لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اجازت چاہتا ہوں. چلتے چلتے میرے چینل کو لائک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.